अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे, जैसे कि आपने वीडियो के टाइटल पे देखा होगा, टेस्ट योर सेल्फ, हाउ जेलस आर यू। जेलसी का टेस्ट है। मुझे पता है कि जब हम किसी भी टेस्ट पे सोशल मीडिया पे क्लिक करते हैं तो हमें होता है कि चलो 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 करते हैं इंट्रोडक्शन, जस्ट गो स्ट्रेट टू द क्वेश्चंस के, जस्ट हमें सवाल बताओ इंट्रोडक्शन को छोड़ो। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मैं शुरू में बताना चाहती हूँ कि एज आई थिंक मेरी पहली वीडियो में मैंने जैसे कहा था कि ड्यूरिंग माई PhDs राइट नाउ वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट स्किल्स दैट वी आर लर्निंग, एक बहुत अहम स्किल जो PhD में हमें सिखाई जाती है वो ये होती है कि जो भी चीज़ हम अपनी थीसिस में, अपने रिसर्च प्रोसेस में यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो क्वेश्चंस हैं, सर्वेज हैं, कोई मॉडल है, अगर किसी का हम काम, किसी और स्कॉलर का काम ले रहे हैं तो उसको रेफरेंस करना होता है, लेकिन अपने अल्फाज में बयान करना होता है। हमने ख़ुद से चीज़ को पढ़ के लिखना होता है, हम एज़ इट इज़ नहीं ले सकते हैं। और क्योंकि मेरी रिसर्च जो है वो मेंटल हेल्थ पे है और मिडल ईस्टर्न वीमेन पे है, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो मुझे कल्चरली अप्रोप्रिएट करनी पड़ती हैं। ख़ास तौर पे जो सवालनामे होते हैं, क्वेश्चंस होते हैं डिफरेंट, वो अक्सर वेस्टर्न कल्चर के हिसाब से होते हैं या वेस्टर्न एग्जांपल्स दी गई होती हैं। तो इसी तरह मैं जेलसी के एक टेस्ट पे काम कर रही थी क्योंकि ये मेंटल हेल्थ से रिलेटेड है। तो मेरे जहन में ख़्याल आया कि क्यों ना मैं 3-4 सवाल ऐसे बनाऊं जो कि हमारे कल्चर के हिसाब से हों, और जो इसका रिज़ल्ट है टेस्ट का वो हम वैसे ही रखेंगे, वही साइकोलॉजिकल मैकेनिज़्म इस्तेमाल करेंगे, लेकिन जो सवाल हम पूछेंगे वो हमारे कल्चर से रिलेटेड होंगे। तो मैं आपसे 3-4 सवाल पूछूंगी, आप उसके जवाब 3 ऑप्शन में आपको दूंगी, येस, नो, समटाइम्स। तो जब आप मेरा सवाल सुनेंगे तो आप एक ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं, आप अपना जवाब अपने जहन में याद रख सकते हैं क्योंकि 3-4 सवाल हैं, या लिख भी सकते हैं, जैसे आपकी मर्ज़ी। और उसके बाद जो है तो हम रिज़ल्ट डिस्कस करेंगे। तो पहले सवाल की तरफ जाते हैं। पहला सवाल ये है कि जब आप किसी की कोई अच्छी ख़बर सुनते हैं, देखते हैं या पढ़ते हैं सोशल मीडिया पे, तो क्या आप फौरी तौर पर, क्या एज़ सून एज़ पॉसिबल, जितनी जल्दी मुमकिन हो सके, उस बंदे को फ़ोन करके या जब मिलते हैं तो मुबारकबाद देते हैं खुले दिल से? आप अपना जवाब सोच लें, येस, नो, समटाइम्स। अगला सवाल ये है कि जब आपको कोई अपनी चीज़ दिखाता है, कोई नई चीज़ है, वो कोई छोटी से छोटी चीज़ भी हो सकती है, कोई पेन है, घड़ी है, गिफ्ट है, वो बड़ी चीज़ भी हो सकती है, घर है, गाड़ी है, कोई भी चीज़ है। तो जब आप किसी की कोई चीज़ देखते हैं या कोई आपको दिखा रहा होता है, तो क्या आप फौरी तौर पे उसमें से कोई गलती निकालते हैं या उसको कंपेयर करते हैं कि ओ ये वाली, वो फ़लाँ चीज़ तो ज़्यादा अच्छी है, वो वाला मॉडल तो ज़्यादा अच्छा है, ये तो ज़्यादा अच्छा है? तो अगर आप इन दोनों में से कोई भी काम करते हैं, या तो उसमें से गलती निकालते हैं या कंपेयर करते हैं किसी और चीज़ से, तो आप अपना जवाब सोच लें कि यस, हाँ, हम करते हैं, नहीं, नहीं करते, या समटाइम्स। तीसरा सवाल ये है कि जब आप किसी के नुकसान होने की ख़बर सुनते हैं कि किसी का बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है किसी भी चीज़ में, या किसी को कोई बुरी ख़बर खुदा न ख्वास्ता मिली है, तो क्या आपके दिल में एक कमीनी सी खुशी आती है, कहीं पे थोड़ी सी रिलैक्सेशन, सेटिस्फेक्शन आती है, खुशी आती है, और उसको फ़ोन करके आप कहते हैं कि देखो हमने तो तुम्हें कहा था, बताया था? अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपना जवाब सोच लें, येस, नो, समटाइम्स। अगला सवाल ये है कि क्या आपको, मेरा ख़्याल है कि ये सेकंड सवाल से रिलेटेड है, कि क्या आपको जब कोई अपनी खुशी की ख़बर सुनाता है तो आप खुले दिल से जब कहते हैं कि मुबारक हो और अल्लाह तुम्हें नसीब करे? क्या आप ऐसा करते हैं? अगर ऐसा करते हैं तो येस, नो, या समटाइम्स, आप कुछ भी जो है तो जवाब अपना चूज़ कर सकते हैं। अच्छा, अब ये देखने में 3-4 सिंपल किस्म के सवालात हैं कि बंदा कहे ज़ाहिर है ये कैसे सवालात हैं, लेकिन जब आप इसका जवाब देखें और जवाब और रिज़ल्ट या नतीजा आपका क्या है वो आपको पता है, बहुत अच्छे तरीके से पता है, मेरे बताने से पहले पता है। वो क्यों? इसलिए कि जब भी हम कोई इस तरह का टेस्ट ले रहे होते हैं तो हमारे दिमाग में जो हमारा फ्रंटल लोब है वो एनालाइज कर रहा होता है और आपको बता रहा होता है कि कौन सा ठीक जवाब है। आपको पता होता है, हमारे दिल में हमें ठीक जवाब पता होता है, और हम कहते हैं कि नहीं नहीं, हम तो सबको, जैसे आपको अपना परफेक्ट रिज़ल्ट पता है,
تو اگر تو آپ کا پرفیکٹ رزلٹ ہے جو کہ ہے کہ جی بالکل ہم فوراً سے دے دیتے ہیں، مبارکباد کھلے دل سے دیتے ہیں، نہیں بالکل بھی نہیں، ہمیں کیوں کسی کے نقصان کی، استغفر اللہ العظیم، ہمیں کیوں خوشی ہوگی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، نہیں ہم تو خوشی سے کہتے ہیں کہ اللہ نصیب کرے، مبارک کرے، اور ہم کیوں کسی کی چیز میں سے غلطی نکالیں گے۔ اگر تو آپ کا پرفیکٹ سکور ہے تو آپ کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ دن دہاڑے انکار کر رہے ہیں کہ یو ایور فیل جیلس۔ اگر آپ انگلش میں یہ ٹیسٹ لے رہے ہوتے اور ڈفرینٹ قسم کے کویسچنز آنسر کر رہے ہوتے، لیکن اگر پرفیکٹ جواب دے رہے ہوتے تو آپ کو جواب لکھا نظر آتا انگلش میں کہ یو آر ڈینائنگ دیٹ یو آر ایور جیلس۔ کیونکہ اب یہ نہیں ہے کہ یہ آپ کا غلط سکور ہے یا ہم آپ کو زبردستی کہہ رہے ہیں کہ آپ تو جیلس ہیں ہی ہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ پرفیکٹ سکور آئیڈیل سکور ہے، ہم ایسا چاہتے ہیں، ہم سب ایسا چاہتے ہیں کہ ہمارا یہ والا آئیڈیل سکور ہو، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اور ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ اس لیے کہ جیلسی ایک ایموشن ہے۔ تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اگر یہ ایک ایموشن ہے تو کیا یہ ایک نارمل ایموشن ہے؟ تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی بالکل یہ ایک نارمل ایموشن ہے، یہ ہر کسی کو فیل ہوتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ فیل ہونا یہ پہلا سٹیپ ہے، آپ نے ریکگنائز کرنا ہے، ایکسیپٹ کرنا ہے، کیونکہ جیلسی ایک نارمل ایموشن ہے تو یہ فیل ہوگا ہر کسی کو، ہر کسی کے ڈفرینٹ بٹنز ہوتے ہیں۔ اگر آپ اور یہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لائف کی کون سی اسٹیج پہ، آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ کی بیسٹ فرینڈ بھی ہوں، کلاس میٹ ہوں، کسی کے آپ سے زیادہ مارکس ہیں تو آپ کو جس ٹنج آف جیلسی فیل ہو سکتا ہے، جو بھی آپ کریئر میں ہے، کمپٹیشن میں ہے، کچھ بھی ہے تو جیلسی آپ کو فیل ہوگی۔ دیٹس ناٹ اے پرابلم، دیٹس ویری نارمل تھنگ ٹو فیل۔ اب اس کے بعد ہمارا کیا رسپانس ہوتا ہے، ہم کیسے رسپانس کرتے ہیں؟ کیا ہم غائب ہی ہو جاتے ہیں سین سے، مبارک دینا ہی پسند نہیں کرتے، یا بہانے بناتے ہیں وہ ہم نے تو دیکھا ہی نہیں؟ کیونکہ اس کے بعد جیلسی فیل کرنے کے بعد جو آپ کو فیلنگز آتی ہیں، آپ اس کو ایکشن میں کنورٹ کر رہے ہوتے ہیں، اپنا رد عمل یا عمل شو کرنے لگتے ہیں، وہاں پہ پرابلم شروع ہوتی ہے۔ اور یا جیلسی اتنی بڑھ جائے کہ آپ ایکٹیولی کوشش کرنے لگیں کہ دوسرے بندے سے یہ چیز چھن جائے، یا ایکٹیولی خود کو ڈسٹنس کرنے لگیں کہ آپ کو برا لگ رہا ہے اگر کسی کو، اور یا آپ کچھ بھی نہیں کر رہے لیکن اپنے ذہن میں دن رات کڑ رہے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ میں تو خیر اگلے بندے کو کوئی تکلیف نہیں دے رہا، لیکن آپ خود کو تکلیف دے رہے ہوتے ہیں، خود آپ کا جو ذہنی نیگیٹو پریشر ہے وہ دماغ میں بڑھ رہا ہوتا ہے۔ تو اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل بھی ہے، اب میں حل بتائے بغیر تو ویڈیو ختم نہیں کر سکتی۔ اس کا حل یہ ہے کہ سب سے پہلے تو کیونکہ اسلام میں بھی جیلسی کے بارے میں جب آپ حدیث پڑھتے ہیں اور ہمیں پتہ ہے کہ جیلسی کتنا ڈسٹرکٹیو ایموشن ہے، اگر ہم اس پہ عمل کرنا شروع ہو جائیں تو کسی کو بھی یہ لیبل پسند نہیں ہے، نہ میں نہ آپ، کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا۔ اسی لیے ہم جیسے ہی جیلسی کا لفظ سنتے ہیں ہم فوراً انکار ہی کر دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں نہیں ایسا نہیں ہے۔ تو پہلا سٹیپ یہ ہے ریکگنائز کریں کہ ٹھیک ہے مجھے جیلسی فیل ہوئی ہے، اس سے آدھا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ فوراً سے نہ چاہتے ہوئے بھی اگلے بندے کو ماشاء اللہ تبارک اللہ، اللہ نصیب کرے، کھلے دل سے فوراً جا کے آپ جو ہے مبارک دیں یا اس بندے کے لیے دعا کریں، اپنے لیے دعا کریں اگر آپ کو ہے کہ یا اللہ مجھے اس چیز سے جیلسی فیل ہوئی ہے، مجھے بھی یہ چیز عطا کر۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو جو فیلنگ آئی ہے اس نیگیٹو ایموشن کی، اس کا رسپانس آپ نے چینج کر دیا ہے، اور جب آپ ڈے ان ڈے آؤٹ اس پہ عمل کریں گے تو آپ اس کا پازیٹیو نتیجہ دیکھیں گے۔ جانے سے پہلے اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ڈو لائک MIK پیج، فالو، لائک اور جتنے بھی آپشنز ہیں سب کلک کریں، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔